आर यू? आई होप आप सब ठीक होंगे और मेरी वीडियोस देख रहे होंगे. आज हम बात करेंगे को होस्टिंग पे. तो वो लोग जो को होस्टिंग करना चाहते हैं एयरबीएनबी पे, मैं आपको पहले तो ये एडवाइस दूंगी कि अगर तो आप खुद होस्ट हैं और आपके पास लिस्टिंग कोई प्रॉपर्टीज़ पड़ी हुई हैं और आप एक को होस्ट ढूंढ रहे हैं जो आपके लिए, आपके बिहाफ पे आपकी प्रॉपर्टीज़ से बुकिंग ले सके, तो वो क्या क्राइटेरिया होना चाहिए जिस पे आप एक को होस्ट को पिक करते हैं अपने लिए जो आपके लिए बेहतर आपको बुकिंग लेके दे सकता है. पहले तो को होस्टिंग क्या चीज़ होती है वो थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफली बता दूंगी. अगर कोई है जिसके पास अपनी प्रॉपर्टी है और लेकिन उसको एयरबीएनबी पे कोई ख़ास एक्सपीरियंस नहीं है या उसके पास टाइम नहीं है, तो वो ये कर सकता है कि वो किसी और बंदे को जाके वहाँ अपने लिस्टिंग पे एज अ को होस्ट ऐड कर सकता है. वो को होस्ट ऐड कैसे करते हैं, आप YouTube पे जाइए, उसे सर्च करें कि हाउ टू ऐड अ को होस्ट, तो वहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आपको इस बारे में मिल जाएंगी. ये चीज़ मैं अपने वीडियोस में कवर नहीं करती क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट पड़ा हुआ है YouTube पे जो कि फ्री पड़ा हुआ है और जिससे आप जाके खुद उसे थोड़ा सर्च करके सीख सकते हैं. मैं आपको सिर्फ वो अपनी एक्सपीरियंस की, पिछले 8 साल के एक्सपीरियंस की बेस पे आपको वो वाली टिप्स बताती हूँ जो कि एक पुराने होस्ट को पता होती हैं, जो कि उसकी एक्सपीरियंस बेस्ड होती हैं. तो को होस्टिंग अगर तो आप किसी को को होस्ट रखना चाहते हैं तो आपका सबसे पहला जो क्राइटेरिया होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि आप उसका एक्सपीरियंस देखें. अब मैंने यहाँ पे सर्च पे जाके लाहौर पाकिस्तान जो भी आपने डेट्स डालनी है उसको आप सर्च दबा दें. उसको जब आप दबाएंगे अब आप देखेंगे कि को होस्ट आपके लिए कौन बन सकता है. को होस्ट वो लोग नहीं बन सकते जिनका एयरबीएनबी पे कोई एक्सपीरियंस ना हो या वो बस खुद एक एजेंसी खोल के बैठ गए हों, उनकी कोई प्रोफाइल ना हो या उनको कोई पीछे उनके जो ऐसे होस्ट हैं उनसे उनके लिंक्स ना हो जो कि सुपर होस्ट रह चुके हैं एयरबीएनबी पे, जिसके रिव्यूज़ अबव, यानी जिस तरह ये एक लिस्टिंग आपको नज़र आ रही है जिसके रिव्यूज़ अबव कह लें 70 या अबव 100, मैं तो एडवाइस करूँगी आपको 100+ जिसके भी रिव्यूज़ होंगे उसको आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप अगर मेरे लिए को होस्टिंग कर लें, क्योंकि वही होगा जो आपके लिए बेहतर आपके लिए बुकिंग्स उठा सकेगा. और अपनी लिस्टिंग में जब उसकी लिस्टिंग में आपकी भी लिस्ट ऐड होगी तो आपको भी वहाँ पे ट्रैफिक जाएगी उसके एक्सपीरियंस और उसकी गुड प्रोफाइल की वजह से. अगर आप कोई ऐसा होस्ट उठा लेंगे जिसके बिलो 50 रिव्यूज़ हैं या 50 रिव्यूज़ हैं या 27 हैं या उससे कम है, तो आपको प्रॉब्लम रहेगी. वो आपके लिए ना बुकिंग्स उठा सकेंगे ना उनको एक्सपीरियंस होगा कोई ख़ास एयरबीएनबी पे. तो आपका सबसे, जिस तरह आप जब कोई भी चीज़ आप बाय करते हैं या ख़रीदते हैं उसके आप रिव्यूज़ पढ़ते हैं, उसके बारे में आप जानते हैं कि इसका क्या, उसका क्रेडेंशियल्स देखते हैं, तो इसमें भी जैसे इनके 45 रिव्यूज़ हैं. अब ये आपके लिए को होस्टिंग नहीं कर सकते. क्यों? क्योंकि इनको खुद ही एक्सपीरियंस नहीं है, अभी इनके पास अभी 100+ रिव्यूज़ नहीं आए हैं. तो 100+ रिव्यू वाले आपका एम होना चाहिए आपके को होस्ट जो है वो पिक करने में. अगर आप उससे कम वाले होस्ट पिक करेंगे या कोई ऐसी एजेंसी को जाके पैसे दे देंगे कि जी ये हमने एजेंसी खोली है, हम को होस्टिंग करते हैं लोगों के लिए, तो आप उनसे पूछेंगे कि आपका क्या पीछे एक्सपीरियंस है, तो आप अपने रिव्यूज़ पढ़ाएं, आप अपनी प्रोफाइल चेक कराएं अपनी एयरबीएनबी की, क्या आप पुराने होस्ट रह चुके हैं, क्या आपके पास अबव 100 रिव्यूज़ हैं. क्योंकि बहुत सारे लोग जिनके अभी 50 तक भी नहीं पहुंचते या 60-70 रिव्यूज़ तक तो हार्डली कोई पहुंचता है. तो अगर वो उनकी अक्सर होता है कि होस्ट की लिस्टिंग सस्पेंड हो जाती हैं, तो अगर आप अपने किसी
inexperienced ایجنسی یا inexperienced ہوسٹ کے ساتھ آپ اٹیچ ہو جائیں گے، اس سے آپ کو بھی لسٹنگ میں نقصان ہوگا. جو لوگ 50 اور ریویوز والے ہیں ان سے دور ہی رہیے. 50 ابو، جیسے یہ ایک اور اپارٹمنٹ ہے 92، اب آپ ان کو ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ آپ اگر ہمارے کو ہوسٹ بن جائیں. لیکن آپ کو میں یہی ایڈوائز کروں گی کہ آپ خود ایپ سیکھیں، اور اس میں کوئی مشکل بات نہیں ہے. ایکسپیرینس کے ساتھ یوز کرتے کرتے آپ کو یہ ایپ بہت آسان ہے، تو آپ کو خود ہی ایکسپیرینس ہو جاتا ہے. اس میں آپ کام، اگر آپ کے اور بھی بزنسز ہیں یا آپ اور مصروفیت ہیں آپ کی، تو آپ اس میں آرام سے اپنے موبائل پہ اپنے ساری بکنگز کو رپلائی کر سکتے ہیں. آج کل اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کو کسی لیپ ٹاپ پہ نہیں بیٹھنا پڑتا، آپ سب کچھ اپنے فون سے کر سکتے ہیں. تو آپ کو کو ہوسٹ جو بھی لوگ میں نے دیکھا ہے، یہ آج کل ایجنسی شروع ہو رہی ہیں کہ ہم آپ کے لیے کو ہوسٹنگ کرتے ہیں، جس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. آپ ان کو ہائر کریں، لیکن ان کے کریڈینشلز دیکھیں، اب ان کے ریویوز دیکھیں. ابو 100+ جن کے ریویوز ہیں، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ایئر بی این بی پہ اپنی لسٹنگ کو بغیر سسپینڈ ہوئے کافی دیر سے مینٹین رکھا ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کی ایک ایئر بی این بی پہ اچھی اسٹینڈنگ ہے. لیکن ریلیٹیولی جو نئے ہوسٹ ہیں، جیسے یہ 50 والے، 27 والے، 40، ان کو آپ کو ہوسٹ نہیں رکھ سکتے، کیونکہ یہ آپ کی مدد کوئی خاص، یا ابھی اپنے ہی گرو کر رہے ہیں لسٹنگ، تو یہ کوئی خاص آپ کی لسٹنگ سے ایڈ ہو کے یا وتھ زیرو ایکسپیرینس والا، جیسے یہ بالکل نیو لسٹنگ ہے، آپ اس کو جا کے نہیں کہہ سکتے. یا کوئی ایسی ایجنسی ہے وہ بس کہہ کہ آپ ہمیں جوائن کر لیں اور آپ ہمیں 20,000 دے دیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ چھوڑ دیں. وہ آپ سے کمیشن بھی لیتے رہیں گے، اور پھر ان کا اگر کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوگا تو وہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس 20,000 یا 30,000 جو بھی جوائننگ فیس ان کی ہوگی وہ دینے کا. تو آپ کا ایم یہی ہونا چاہیے، آپ اپنے سٹی میں جائیں، وہاں پہ جو سپر ہوسٹ ہیں جن کے 100 سے پلس ریویوز ہیں، ان کو آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ اکثر ایسے ہوسٹ جو ہوتے ہیں بڑے اچھے ہوتے ہیں، اور وہ آپ کی آفر کو منع نہیں کرتے. تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ میرے پاس لسٹنگ یہ پڑی ہوئی ہے، تو آپ پلیز میرے لیے کو ہوسٹ میرے بن جائیں. تو اس میں وہ بس تھوڑا سا ہوتا ہے کہ وہ جب آپ کو کوئی بکنگ آتی ہے ان کے تھرو، تو ان کو ایک چھوٹا سا کمیشن سیٹ کر دیتے ہیں آپ وہیں پہ ایپ پہ. تو جب آپ کو پے آؤٹ ملتا ہے اپنی اس بکنگ کا، تو وہ جو کمیشن ہے وہ خود ہی آٹومیٹیکلی ایئر بی این بی کی طرف سے جو آپ نے سیٹ کیا ہوتا ہے وہ ان کو، آپ کے کو ہوسٹ کو چلا جاتا ہے. تو آپ نے اب میں آپ کو یہی ایڈوائز دیتی ہوں، اپنے پیسے عقل مندی سے انویسٹ کریں اور کسی کے دھوکوں میں نہ آئیں پلیز. میرا پچھلا 8 سال کا ایکسپیرینس ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. میں نے پاکستان، کینیڈا اور جیسے ملکوں میں ایئر بی این بی پہ ہوسٹنگ کی ہوئی ہے. تو بس آج کی ویڈیو اتنی ہی ہوگی، اور آپ کے کوئی سوال ہو تو آپ کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. اور آپ کا ہمارا ایک فیس بک گروپ ہے، اس کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں اگر آپ نے پاکستانی ہوسٹ کمیونٹی سے کنیکٹ کرنا ہو. تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اوکے، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.